नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस आयत मुबारका पे पहुँच चुके हैं वो है सूरतुल अनफ़ाल की आयत नंबर 24। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अस्तजीबू, कबूल कर लो, लिल्लाहि, अल्लाह का, वलिर रसूली, और इसके रसूल का, इदा, जब, दाआकुम, वो बुलाएं तुम्हें, लिमा युहयीकुम, उसके लिए जो ज़िंदगी बख्शे तुम्हें, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह, कि अल्लाह ताला, यहूलु, हायल हो जाता है, बैनल मर्ई, दरमियान आदमी के, व क़ल्बिही, और उसके दिल के, व अन्नहु, और ये कि इलैही, उसी की तरफ, तुहशरून, तुम उठाए जाओगे। तो इसका तर्जुमा कुछ यूँ है, ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की पुकार पर लब्बैक कहो जब वो तुम्हें उस चीज़ की तरफ बुलाएं जो तुम्हें ज़िंदगी बख्शती है, और जान लो कि अल्लाह ताला इंसान और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है, और ये कि तुम सब उसी की तरफ जमा किए जाओगे। सबसे पहले जो बात की गई है ना कि अल्लाह और उसके रसूल की पुकार पर लब्बैक कहो, यानी लब्बैक कहने का मतलब होता है फ़ौरन जवाब दो। इस्तजीबू का मतलब होता है फ़ौरन लब्बैक कहना, यानी टाल मटोल ना करना, कल पर ना छोड़ना, बहाने ना बनाना। क्योंकि हो सकता है कि आज हमारा दिल नरम है, आज हम एक नेकी का काम कर सकते हैं, कल को हमारा दिल सख्त हो जाए, या कल को हमें मौका ही ना मिले, हमें हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, कुछ भी हो सकता है। तो जब भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कोई हुक्म आए, उसको फ़ौरन मानो। उसके बाद जो इसमें दूसरा पॉइंट है, जब वो तुम्हें उस चीज़ की तरफ बुलाएं जो तुम्हें ज़िंदगी बख्शती है। क्या चीज़ है जो हमें ज़िंदगी बख्शती है? एक तो ज़िंदगी से मुराद सांस लेना है ना, एक तो ये ज़िंदगी है जो फ़िज़िकल ज़िंदगी है, एक है दिल की ज़िंदगी, हमारी रूह की ज़िंदगी, जो हमें मिलती है ईमान से, अल्लाह ताला के और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत से और हिदायत से, जो मुर्दा दिलों को ज़िंदा कर देती हैं। ये वो चीज़ें हैं जो हमें हमारे दिल को ज़िंदगी बख्शती हैं। तो यहाँ पे जो बात कही जा रही है कि जब वो तुम्हें उस चीज़ की तरफ बुलाएं जो तुम्हें ज़िंदगी बख्शती है, तो उस पर लब्बैक कहो, यानी ईमान की तरफ, अताअत की तरफ, हिदायत की तरफ जब वो तुम्हें बुलाएं तो उस पर लब्बैक कहो। आगे जो एक बात कही जा रही है कि जान लो कि अल्लाह ताला इंसान और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है। इस बात का क्या मतलब है? उलमा के नज़दीक इसके दो मीनिंग्स हैं। पहला ये कि अगर किसी शख्स के दिल में हक़ की तलब है, वो हिदायत पर है, लेकिन अगर कभी उसके दिल में कभी गुनाह का तकाज़ा पैदा हो भी जाए, तो अल्लाह ताला उसके और गुनाह के दरमियान हायल हो जाते हैं। और अगर कभी उससे गुनाह हो ही जाए तो उसको माफ़ी की या तौबा की तौफीक मिल जाती है। तो ये है कि अल्लाह ताला अपने उस सच्चे बंदे और गुनाह के दरमियान हायल हो जाते हैं, आड़ बन जाते हैं। इसी तरह अगर जो दूसरा इसका पॉइंट है, उलमा जो बताते हैं कि अल्लाह ताला किस तरह अपने बंदे और उसके दिल के दरमियान हायल होते हैं, जो कि एक बिल्कुल ऑपोजिट नज़रिया है, वो ये कि अगर किसी के दिल में हक़ की तलब ही नहीं है, वो हिदायत पर है ही नहीं, और वो अल्लाह की तरफ किसी भी मामले में रुजू नहीं करता, तो अगर कभी उसके दिल में नेक ख्याल आ भी जाए और वो उसे टालता चला जाए कि यार आज नहीं कल कर लूँगा, अगर कोई गलत तरीके से वो कमा रहा है तो उसके दिल में अगर ये कभी नेक ख्याल आ ही जाए कि मुझे ये गलत काम छोड़ देना चाहिए या हराम कमाई छोड़ देनी चाहिए, तो वो क्या करेगा कि उसको टालेगा कि आज नहीं, मैं इसको कल छोड़ दूंगा, या अगले महीने छोड़ दूंगा, या अगले साल, बस इस साल मैं थोड़ा सा और कमा लूँ, उसके बाद मैं छोड़ दूंगा। यानी कि वो टाल मटोल करता जाता है। तो उससे होता क्या है कि उसको नेकी की तौफीक नहीं मिलती। फिर अल्लाह ताला कोई ना कोई ऐसे असबाब पैदा कर देते हैं कि उसके दिल में जो ख्याल आया था ना, वो कमज़ोर पड़ जाता है, क्योंकि वो हिदायत पे है ही नहीं, वो अल्लाह से मदद मांगता ही नहीं है। तो अल्लाह ताला उसके और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाते हैं,
تو اس کو عمل کا موقع ہی نہیں ملتا. اور یہ کیا ہے؟ یہ اس کا اپنا قصور ہے کہ جب اس کے دل میں نیکی کا خیال آیا تھا اس نے فوراً اس پر لبیک کیوں نہیں کہا. تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی آپ کو کسی چیز کے لیے حکم دیں، چاہے وہ کسی کام کے کرنے کا حکم ہے یا کسی کام کو چھوڑ دینے کا حکم ہے، تو فوراً اس پر لبیک کہا جائے. اس میں کسی قسم کا ڈیلے کرنا جو ہے وہ خطرناک ہو سکتا ہے ہمارے ایمان کے لیے. ٹھیک ہے، تو اس میں یہ دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، نیک لوگ جو ہیں ان کے لیے بھی، اور جو برے کام کر رہے ہیں یا جو برائی کی طرف جو راغب زیادہ ہیں اور ہدایت کی طرف ان کا جو کوئی دھیان نہیں ہے، تو دونوں ہی صورتوں میں اللہ تعالیٰ ان کے اور ان کے دلوں کے درمیان حائل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے جب بھی نیکی کا خیال آئے فوراً اس نیکی کو کر لینا چاہیے. اور آخر میں آخرت کی یاد دہانی دلائی جا رہی ہے کہ تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یعنی آج جو بلاوا ہے، جو اللہ اور اس کا رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جس کام کی طرف بلا رہے ہیں، وہ ایک امتحان ہے. کل یعنی آخرت کے دن اس کا حساب ہوگا کہ جواب دیا تھا یا نہیں دیا تھا. جب اللہ تعالیٰ نے پکارا تھا یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا تھا یا کوئی بات کہی تھی، اس پر لبیک کہا تھا یا نہیں کہا تھا. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر آج کے دور میں جو ہم اس کی جو عام مثالیں ہم لے سکتے ہیں وہ یہ کہ جب نماز کا وقت ہوتا ہے، اذان ہوتی ہے، ہمارے کان میں آواز پڑتی ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، تو کیا ہم فوراً سارے کام چھوڑ کر لبیک کہتے ہیں؟ ہم نماز پڑھنے کے لیے دوڑتے ہیں، نہیں جاتے ہیں یا نہیں؟ یا پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ چلو میں بعد میں پڑھ لوں گی، جو ہے وہ میں یہ کام کر لوں پھر میں بعد میں نماز پڑھ لوں گا. تو آیت ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ ابھی اٹھو، ابھی کرو. اسی طرح اگر کسی کوئی گناہ میں ملوث ہے اور اس کو وہ چھوڑنے کا ارادہ کرتا ہے لیکن پھر کہتا ہے کہ نہیں ابھی نہیں، جیسا کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر میں پہلے بات کی، تو یہ آیت خبردار کرتی ہے کہ دل بدل بھی سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ابھی آپ کے دل میں نیک خیال آ رہا ہے کہ یہ کام ٹھیک نہیں ہے یار، اس کو چھوڑ دینا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ اگلے دن یا اگلے ہفتے یا اگلے مہینے یا اگلے سال آپ کی نیت بدل جائے، آپ کے دل میں جو نیکی کا خیال آیا تھا وہ دوبارہ نہ آئے اور آپ اس چیز پر قائم رہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آیت مبارک جو ہے ہمیں کیا بتاتی ہے؟ یہ ہمیں دل کی زندگی کا راز بتاتی ہے. جو سانس ہم لے رہے ہیں ایک وہ زندگی ہے اور ایک دل کی زندگی ہے. اس دل کی زندگی کو ہم نے کس طرح سے زندہ رکھنا ہے، تو یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ اس کا طریقہ کیا ہے. اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر لبیک کہنا، اور جب بھی دل میں نیکی کا خیال آئے اس کو فوراً کرنا. اگر ہم اس کو ڈیلے کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ہمارے اور ہمارے دل کے درمیان حائل ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ ہمیں توفیق نہ ملے، یا ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی ختم ہو جائے اور ہمیں موقع ہی نہ ملے، نہ توبہ کرنے کا نہ ہی نیک کام کرنے کا. ٹھیک ہے، تو یہ آیت جو ہے ہمیں اس طرح سے پریپیئر کرتی ہے. تو ہوپفلی آپ کو اس آیت مبارکہ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آخر میں میری ہم سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو زندہ رکھے، ہمیں حق سن کر فوراً قبول کرنے والا بنائے، اور ہمیں اور ہمارے دلوں کے درمیان رکاوٹ نہ بنے. آمین یا رب العالمین. اگلی آیت انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دیکھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.